मामू बोले, इतना बड़ा बकरा है, ज़िबा कैसे करोगे? अब्बू बोले, बकरा तो ज़िबा हो जाएगा, असल मसला तो गोश्त बांटना है, रिश्तेदारों की लिस्ट लंबी है। No, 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 no. बकरा ईद पर खाला आई, बोली, इतना महंगा बकरा लिया है, कहीं तुम्हारा निकाह तो नहीं करवा रहे? अब्बू बोले, नहीं खाला, अभी बकरा ही ज़िबा कर रही हैं, रिश्तेदार बाद में। मियाँ बीवी आर्ट गैलरी में गए। वहाँ शौहर ने एक पेंटिंग देखी जिसमें लड़के के जिस्म पर सिर्फ दरख्त के पत्ते थे। शौहर खड़ा उसे गौर से देखने लगा। पास खड़ी बीवी जलकर बोली, अब आगे चलें या आंधी आने का इंतज़ार करोगे? No, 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 no. ड्राइविंग टेस्ट के दौरान मोहतरमा से सवाल, ऑफिसर, आपकी एक तरफ पहाड़, दूसरी तरफ दरिया और सामने बच्चे आ जाएं, तो आप क्या करोगे? खातून, मैं गाड़ी पहाड़ में मार दूंगी। ऑफिसर, आप इस बार भी फेल हैं। भाई, पिछली 3 बार से आपको बता रहा हूँ कि ब्रेक मारनी है, ना छलांग मारनी है और ना चीख मारनी है और ना पहाड़ में मारनी है। ट्रैफिक हादसे में जख्मी होकर आने वाले नौजवान को मरहम पट्टी के बाद डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा, यार, जब तुम्हें पता था कि कार एक और चला रही है तो तुम्हें क्या ज़रूरत थी सड़क पर उसके सामने आने की? नौजवान ने हैरत से कहा, रोड पर कब? मैं तो पार्क में लेटा हुआ था। रिश्ता देखने की रस्म में लड़की के वालिदैन ने लड़के से पूछा, क्यों बेटा, क्या करते हो? लड़का, जी मैं एडमिन फील्ड में हूँ। लड़की वाले, बहुत खूब, किस कंपनी में? लड़का, फेसबुक पर 10 ग्रुप्स का एडमिन हूँ। बीवी को गुस्सा आया हुआ था। उसका शौहर बस में एक खूबसूरत लड़की के काफ़ी करीब खड़ा था। थोड़ी देर बाद खूबसूरत लड़की ने एक थप्पड़ उसके मुंह पर मारा और बोली, शर्म, बेशर्म, घटिया, तुमने मुझे चुटकी काटी। शौहर बेचारा हड़बड़ाकर बीवी की तरफ मुड़ा और परेशान होकर बीवी से बोला, कसम ले लो डार्लिंग, मैंने इसे चुटकी नहीं काटी। बीवी, मुझे पता है, मैंने काटी है। No, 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 no. शौहर बड़ी देर से सड़क किनारे एक बहुत बड़े बिल बोर्ड को गौर से देख रहा था। बोर्ड पर खूबसूरत मॉडल एक फोम कंपनी के मैट्रेस पर बैठी दिखाई गई थी। ये देखकर बीवी से ना रहा गया, बोली, घर चलिए, एक्सचेंज ऑफर सिर्फ मैट्रेस पर है। No, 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 no. बीवी गुस्से से, हर साल बकरा 2 लाख का ले आते हो और मुझे ईद पर नए कपड़े भी नहीं दिलाते। शौहर प्यार से, जान, बकरा सिर्फ एक बार ज़िबा होता है, तुम्हारी ख्वाहिशा रोज़ कुर्बानी मांगती है। बीवी, ओह, तो तुम्हें लगता है कि मैं बकरा हूँ? शौहर, नहीं, तुम तो वो कसाई हो जो तनकीद की छुरी से रोज़ मेरी कुर्बानी करता है। शौहर, बकरा क्या खूबसूरत है ना? बीवी, हाँ, बिल्कुल तुम्हारी तरह, तुम्हारी पहली मोहब्बत की तरह। शौहर, अरे नहीं, वो तो तुम हो। बीवी, तो फिर बकरा ज़िबा होगा या तुम? बीवी, तुम्हारा बकरा तो कमज़ोर लग रहा है। शौहर, तुम्हारी दुआओं का असर है। बीवी, मैंने तो बद्दुआ दी थी कि तुम ज़्यादा खर्चा ना करो। शौहर, वही तो पूरी हो गई। सब्र और शुक्र दोनों ही का बड़ा दर्जा है। सब्र मुसीबत को ख़त्म करता है और शुक्र नेमतों को बढ़ाता है। इसलिए ईमान वालों, अगर बीवी मैके गई हो तो शुक्र करो और अगर घर पर है तो सब्र करो। No, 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 no. एक शख्स की बीवी उससे हर बात में बहस करने की आदत थी। एक दिन वो शख्स एक बुजुर्ग के पास गया और उनसे इस बात में मशवरा किया। बुजुर्ग ने कहा, बेटा, अपनी बीवी को कभी भी बहस करके जीतने की कोशिश मत करो, बल्कि उसे अपनी मुस्कुराहट से शिकस्त दो। उस शख्स ने अगले रोज़ से ही बुजुर्ग के मशवरे पर अमल करना शुरू कर दिया। बीवी चंद दिन तक तो खामोश रही, फिर कहने लगी, आजकल बहुत हंस रहे हो, लगता है तुम्हारा भूत उतारना पड़ेगा। एक साहब डाकखाना गए और पोस्ट मास्टर से कहने लगे, मेरी बीवी गुम हो गई है, मेरी मदद करें। पोस्ट मास्टर, अंधे, पुलिस स्टेशन चले जाओ, ये डाकखाना है। उसने मासूमियत से कहा, माफ़ कीजिएगा, खुशी में समझ ही नहीं आ रहा कहाँ जाऊँ। No, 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 no. परफेक्ट बीवी ना कभी तंग करती है, ना कभी झूठ बोलती है, ना कभी धोखा देती है, न कभी शक करती है, न कभी ऊंची आवाज़ में बात करती है, न कभी शोहर से बेजा फरमाइशें करती हैं, न कभी ताने देती हैं, न कभी बात का बतंगड़ बनाती है। और आखिरी बात ये है
کہ نہ ہی اس دنیا میں پائی جاتی ہے۔ No, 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 no. ساس نے نئی نویلی دلہن کو سمجھاتے ہوئے کہا، دیکھو بہو، میں اس گھر کی وزیر اعظم ہوں، تمہارا سسر وزیر داخلہ ہے، تمہارا شوہر یعنی کہ میرا بیٹا وزیر فراہمی ضروریات خوراک ہے، تمہاری نند یعنی کہ میری بیٹی وزیر منصوبہ ہے، تم کون سا محکمہ لوگے؟ بہو ماں جی، میں تو اپوزیشن میں رہوں گی اور آپ کی حکومت نہیں چلنے دوں گی۔ No, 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 no. شیخ صاحب کے گھر ایک دیسی گھی کا ڈبہ تھا، مگر کسی کو کھولنے کی اجازت نہیں تھی۔ کھانے کے ٹائم ہر فرد ڈبے کے اوپر سے روٹی چوپڑ لیتا اور یہی سلسلہ چلتا رہا، اور شیخ صاحب فوت ہو گئے۔ ان کے بیٹے نے وہ ڈبہ الماری میں رکھا اور تالا لگا دیا اور کہا، اگے تو روٹی اس تالے نہ رگڑنی ہے، اے ہن ابا جی والیاں موجاں ختم۔ No, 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 no. ایک سردار سکھ ٹرین کی کھڑکی سے بولا، یہ کون سا اسٹیشن ہے؟ باہر سے آواز آئی، تھلے آ کے دیکھ لے چولا، ایڈا تو نواب، سرکاری نلکے ورگا تیرا نک ہے، ڈڈو چارجر ورگا تیرا منہ ہے، سر تے پگ انج بنی ہے جویں جواں نوں دم دیتا ہوئے۔ سردار، او اچھا، فیصلہ آباد آ گیا۔ No, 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 no. دنیا بھر کا گند، کچرا، کھلے چربی میں تلے فرائی کھانے، کالی پیلی سفید بوتلیں چڑھا کر پان گٹکا تمباکو کو نسوار چبا چبا کر جب بیمار ہو کر ڈاکٹر کے پاس پہنچتے ہیں تو دوائی کا نسخہ دیکھتے ہی سوال کرتے ہیں، ڈاکٹر صاحب اس دوائی کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ تو نہیں ہے نا؟ No, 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 no. ایک آدمی جب اپنی سسرال سے بیوی لے کر چلنے لگا تو اس کی ساس نے اپنے داماد کو 100 روپیہ دیے، لیکن گھر پہنچتے ہی اس نے اپنی بیوی سے کہا، تیری ماں نے میری بےعزتی کی ہے، میں 150 کے کیلے لے کر گیا تھا اور اس نے مجھے 100 روپے پکڑا دیے۔ اتنا سن کر بیوی ماتھا پکڑ کر بیٹھ گئی اور بولی، تو مجھے لینے گیا تھا یا کیلے بیچنے گیا تھا؟ پپو لندن میں ڈبل سواری بس میں بیٹھا، کنڈکٹر نے اسے اوپر بھیج دیا۔ پپو بھاگتا واپس آیا، بولا، مرواؤ گے کیا؟ اوپر تو ڈرائیور ہی نہیں ہے۔ No, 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 no. شوہر اپنی موٹی بیوی سے، میں ایک فلم بنا رہا ہوں، تم کو اس فلم میں کام کرنا ہے۔ بیوی، ہاں ضرور کروں گی، مگر میرا رول کیا ہے؟ شوہر، تمہیں آہستہ آہستہ پانی میں اترنا ہے۔ بیوی، ٹھیک ہے، لیکن فلم کا نام کیا ہے؟ شوہر، فلم کا نام ہے گئی بھینس پانی میں۔ No, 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 no. میرا ایک دوست چینی ہے، کل مارکیٹ میں اس سے ملاقات ہو گئی۔ میں نے کہا، لوگ ہمیشہ کہتے ہیں کہ سب چینیوں کی شکل ایک جیسی ہوتی ہے، پہچانے ہی نہیں چاہتے۔ یہ سب سن کر تمہیں غصہ تو آتا ہوگا۔ وہ بولا، اس کا صحیح جواب تو کم ہی دے سکتا ہے، میں تو اس کی بیوی ہوں۔ No, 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 no. بیوی، کیا کر رہے ہو؟ شوہر، عزت کی ڈور کو الجھنوں کی جکڑ اور شمالے سے آزاد کر رہا ہوں۔ بیوی، مطلب؟ شوہر، پجامے کے ناڑے کی کانٹے کھول رہا ہوں۔ بیوی، ہوا میں محور پرواز ہو کر شکم پری لذت دہن کے لیے شیر منجمد شتاب لاؤ۔ شوہر، مطلب؟ بیوی، جلدی جا کر نا دہی لے آؤ تاکہ کھانا کھا سکے، ایڈا تو ایم اے اردو۔